सीएम साहब, पुलिस यहाँ पे पहुंची है, अभी आपका धरना यहाँ पे खत्म करवाने के लिए पुलिस पहुंची हुई है और उन्होंने आके कहा है कि आप यहाँ से उठें। क्या प्लान है आपका? हम बैठे हुए जिस तरह हम पहले दिन से कह रहे हैं कि इमरान खान साहब के ज़ाती डॉक्टर, इमरान खान साहब के फैमिली मेंबर्स और बेहतरीन हॉस्पिटल जो अजफा इंटरनेशनल उसमें खान साहब का इलाज हो, उनकी निगरानी में हो। इमरान खान साहब कोई मामूली शख्स नहीं है, वो पाकिस्तान के साबका वज़ीर-ए-आज़म है, पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात के वो ताहयात चेयरमैन है और उसके साथ जो रवैया रखा गया है पिछले 3 दिनों से और सुप्रीम कोर्ट के आर्डर्स के बावजूद ये जो नाजायज़ हुकूमत है इनकी हट दर्मी है। ये चाहते ये हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान जो हैं वो उनमें अपने बंदे घुसाकर, हमारे लोग पुरअमन हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी कारकुनान हैं वो हमेशा पुरअमन रहे हैं, उन्होंने कभी एक गमला भी नहीं तोड़ा। लेकिन इनकी जो कोशिश है वो अपने बंदे हमारे लोगों में घुसाकर इंतशार करना चाह रहे हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पिछले तकरीबन 4 दिनों से हमारे कारकुनान सड़कों पर हैं, अपनी मदद आप निकले हुए हैं, कोई ऑफिशियल कॉल नहीं दी गई है, लेकिन उसके बावजूद भी अपनी मदद आप बाहर आने के बावजूद भी एक गमला भी नहीं तोड़ा, पुरअमन तरीके से वो बैठे हुए हैं और ये हमारा रिकॉर्ड है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। तो इसलिए जो बंदा भी कोई गलत इंटेंशन लेकर या जो है कुछ गलत अज़ाइम लेकर गलत मकासद हासिल करने के लिए जो भी इंतशार करना चाहे उनको हम खबरदार करते हैं कि हम पुरअमन हैं और इंशाअल्लाह ताला पुरअमन रहेंगे। और हमारा जो बुनियादी मुतालबा है, जो हमारा आईन और हमारा कानून हमें इजाज़त देता है कि खान साहब, इमरान खान साहब का इलाज उनके ज़ाती डॉक्टर्स की निगरानी में, उनके फैमिली का मेंबर की मौजूदगी में होना चाहिए, बेहतरीन हॉस्पिटल में होना चाहिए। हमने 900 दिन से ज़्यादा हो गए, कभी भी इमरान खान साहब के हेल्थ का इशू नहीं उठाया, कभी भी जो है गलत बयानी नहीं की, कभी भी हेल्थ के इशू पर सियासी स्कोरिंग नहीं की। लेकिन अगर अभी मामला सीरियस है, जो कल की रिपोर्ट, खुद साख्ता रिपोर्ट इन्होंने जो जारी की है, उसमें भी बताया गया है कि इमरान खान साहब की आंख रिकवर कर रही है, तो इसका मतलब यह है कि इमरान खान साहब की आंख खराब की गई थी। खराब क्यों हुई थी, ये सवाल जो है हमेशा रहेगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी रहेगा, पूरे पाकिस्तानी अवाम का भी रहेगा। अभी इलाज चल रहा है वो इमरान खान साहब के ज़ाती डॉक्टर्स और उनकी फैमिली मेंबर की गैर मौजूदगी में चल रहा है, जो शक व शुबहात मजीद बढ़ा रहा है। तो मेरे ख्याल में जो नाजायज़ हुकूमत है उनको भी, जो इनको लाए हैं उनको भी ये सोचना चाहिए कि इनकी ये हरकत जो मजीद शक व शुबहात बढ़ा रही है, ये पाकिस्तान को और पाकिस्तान की हालात को किस तरफ लेके जा रहे हैं। अच्छा, ये बताएं कि आपके कारकुनान अभी तक रोडों पे बैठे हुए हैं खैबर पख्तूनख्वा में और वो इंतजार कर रहे हैं कि अगला लाएअमल क्या होगा। तो आज पूरे दिन आपकी मीटिंग रही, क्या लाएअमल है, क्या कारकुनान को क्या मैसेज देंगे? हमने अभी तक कोई लाएअमल नहीं दिया कारकुनान को। कारकुनान जो है अपनी मदद आप निकले। हमारा लाएअमल सिर्फ पार्लियामेंटेरियन के लिए था। पार्लियामेंटेरियन के लिए ये था कि जो इमरान खान साहब ने जिम्मेदारी दी है महमूद चकजई साहब को और अल्लामा नासिर अब्बास साहब को, उनके साथ हमारे पार्टी के जो मशरान हैं वो बैठे, उन्होंने फैसला किया कि तमाम पार्लियामेंटेरियन, हमारे जितने भी MNAs हैं, MPAs हैं, सेनेटर्स हैं, वो यहाँ पर पार्लियामेंट हाउस के सामने आएंगे और यहाँ पर जो है हम पुरअमन धरना देंगे। लेकिन बदकिस्मती से कुछ को यहाँ पर रोका गया, कुछ को जो है पार्लियामेंट लॉजेस में रोका गया और कुछ को जो है वो पार्लियामेंट हाउस में रोका गया। लेकिन आज भी जो है वो लोग वहां पर मौजूद हैं और हम यहाँ पर मौजूद हैं। हम पुरअमन धरना दिए हुए हैं, कोई ऑफिशियल कॉल नहीं है। जो वर्कर्स रोडों पर आए हुए हैं वो अपनी मदद आप आए हुए हैं, उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा को बंद किया हुआ है। मैं खैबर पख्तूनख्वा की आवाम से दिली माफ़ी चाहता हूँ और ये कहना चाहता हूँ, ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर सख्त वक्त है। उनका लीडर बीमार है, उनका लीडर नाहक कैद में है, लीडर की अहलिया बुशरा बीबी उनको नाहक कैद किया हुआ है। तो हम पर सख्त वक्त है। शायद कारकुनान जो हैं थोड़ी जज्बाती हो, लेकिन आप लोगों ने सब्र और तहम्मुल से काम लेना है। आप लोगों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट दिया है, आप इमरान खान साहब के चाहने वाले हैं, तो इमरान खान साहब के लिए अगर 2-3 दिन का जो है वो आप पर सख्त गुजरा है, तो इसलिए मैं माफी भी चाहता हूं और आपने थोड़ा इंतजार करना है। इंशाल्लाह हालात महमूद खान चकजई की जानिब से ये इत्मीनान का इजहार किया गया, जो रिपोर्ट है उस पर
اور آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ خود سخت ہے، اور اس کے علاوہ آپ کی جانب سے آج کیا وجہ تھی کہ دھرنا ختم کر دیا گیا تھا اور اب دوبارہ دھرنا یہاں پہ دیا گیا ہے؟ دھرنا بالکل ختم نہیں کیا گیا تھا، ہماری میٹنگ چالو تھی. ہم میٹنگ کے لیے جو ہے ہمارے تمام پارلیمنٹیرین اندر تھے، چونکہ تمام پارلیمنٹیرین نے پوری رات گزاری تھی، بلکہ 3-4 راتیں گزاری ہیں، اور وہ مسلسل جو ہے نیند نہیں کر رہے ہیں. تو تھوڑے فریش ہوئے، فریش ہونے کے بعد جو ہے میٹنگ کی، اور میٹنگ کے بعد یہاں پر بیٹھے. کوئی ختم نہیں ہوا. دوسری بات یہ ہے کہ محمود چکزئی صاحب نے اس طرح کا کوئی بیان میرے خیال میں نہیں دیا ہوا کہ اطمینان کا اظہار کیا ہے. جو عاصم یوسف صاحب کی ویڈیو ہیں وہ آپ لوگوں نے دیکھی ہیں. عاصم یوسف صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جو رپورٹ دی گئی ہے، جس کی میں نہ تصدیق کر سکتا ہوں نہ تردید کر سکتا ہوں، اور وہ رپورٹ ڈیفینیٹلی اس سے پہلے بھی جو ہے ہم نے دیکھا ہے کہ پم سے رپورٹ جاری ہوئی ہیں، پلیٹلیٹس کی بھی جاری ہوئی ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کے خلاف بھی جاری ہوئی ہیں. تو اس طرح کی رپورٹ بنانا کوئی بڑی بات نہیں ہے. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس چیز کا اگر یہ رپورٹ صحیح ہے، اگر عمران خان صاحب کی صحت ریکوری کی طرف جاری ہے، تو پھر ان کے ذاتی ڈاکٹرز اور ان کی فیملی ممبرز کو ملانے میں کیا حرج ہے؟ سر وہاں پہ الحمدللہ کہا جا رہا ہے، شکریہ ادا کیا جا رہا ہے. وہاں پہ جو رپورٹ آئی ہے کہ 95% عمران خان کی جو آنکھ ہے وہ ریکور کر گئی ہے. دیکھیں جی، ریکور یہ کہہ رہے ہیں، اور ہم نے الحمدللہ جو ہے ہر وقت ہمیں کہنا چاہیے، شکر بھی کرنا چاہیے، الحمدللہ بھی کرنا چاہیے، ماشاءاللہ بھی بولنا چاہیے، استغفر اللہ بھی بولنا چاہیے، کیونکہ جو ان کے رویے ہیں تو اس پر جو ہے استغفار ہی بولنا چاہیے، جو ناجائز حکومت ہے اور ان کے لانے والے ہیں. ہم نے ٹرسٹ تبھی کرنا ہے جب عمران خان صاحب کے ذاتی معالج، عمران خان صاحب کے فیملی کے ممبرز وہ جائیں اور وہ قوم کے اعتماد میں لیں، تبھی ہم کچھ کہہ سکتے ہیں. اس وقت تک جو ہے ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. صاحب آپ نے تو معذرت کر لی اپنی عوام سے جن کو تکلیف ہے، لیکن ابھی بھی وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں آپ کے کارکنان، ابھی بھی لوگوں کو تکلیف ہے. یہ مزید اب یہ بھی نہیں پتا کہ وہ کب اٹھیں گے. تو اس کے لیے کیا کریں گی؟ آپ کی گورنمنٹ ان کو بائی فورس اٹھائے گی یا کیسے لوگوں کو کیسے سہولت مہیا کریں گے؟ کہ خیبر پختونخوا کی عوام نے آپ کو ووٹ دیے، آپ کو مینڈیٹ دیے، اور وہی لوگ تکلیف میں اس وقت. دیکھیں، خیبر پختونخوا نہیں، پورے پاکستان کی عوام جانتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کے ساتھ، پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کے ساتھ، اور پاکستان کے سب سے بڑے سیاسی جماعت کے تاحیات چیئرمین کے ساتھ، ملک کے سابقہ وزیر اعظم کے ساتھ پچھلے 2.5 سال سے 900 دن سے زیادہ ہو گئے ہیں، پچھلے 3 سالوں سے تقریباً مسلسل ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے. تو لوگ یہ سمجھتے ہیں، اگر فرض کرے کوئی اس بنیاد پر بیانیہ بنانا چاہتا ہے کہ لوگوں کو تکلیف ہے اور وہ پاکستان تحریک انصاف سے جو ہیں وہ منحرف ہو جائے گی، تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ جب ہم نے آفیشیل کال دی تو کوئی سنبھالنے والا نہیں ہوگا. اتنے بڑے لوگ، اتنی بڑی تعداد میں لوگ ہوں گے. اور آپ نے میرے خیال میں جو ہم نے اسٹریٹ موومنٹ چلائی ہیں اس میں لوگوں کی تعداد آپ نے دیکھی ہوگی، اور لوگوں کا جو جذبہ جنون بھی آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا. میں نے جو جذبہ، جو جنون دیکھا ہے، جس دن آفیشیل کال آئے گی تو پھر کوئی سنبھالنے والا نہیں ہوگا. لیکن یہ صحت کا معاملہ ہے، عمران خان صاحب کی صحت کا معاملہ ہے. اس پر نہ ان کی فیملی نہ ان کی سیاسی جماعت سیاست کرنا چاہ رہی ہیں. تو حکومت کو اور اس ناجائز حکومت کو لانے والوں کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے، اور ان کو جو ہے اس بات کی قدر کرنی چاہیے کہ ہم اپنی لیڈر کی صحت پر سیاست نہیں کر رہے. تو ان کو جو ہے وہی کرنا چاہیے جو آئین اور قانون اجازت دیتا ہے. سر سوال میرا لیجیے گا کہ اب ایک منٹ رک جانا بھائی. دھرنا ختم نہ کیا گیا تو ہم طاقت کا استعمال کریں گے، ہمیں آئین اس کی اجازت دیتا ہے. کیا کہیں گے سر؟ دیکھیں، آئین تو اس چیز کی اجازت دیتا ہے کہ آپ اپنے حق کے لیے پرامن احتجاج کر سکتے ہیں. ہم پرامن احتجاج کر رہے ہیں. اگر ان کو یہ شوق ہے کہ یہ ایک ماڈل ٹاؤن اور کرنا چاہتے ہیں، اگر ان کو یہ شوق ہے کہ یہ 26 نومبر کے شہداء گرانا چاہتے ہیں، اگر ان کو یہ شوق ہے کہ جو انہوں نے مریدکے میں کیا، تو شوق سے اپنا شوق پورا کریں. ہمارے سینے حاضر ہیں. عمران خان صاحب کے لیے ہم قربان ہونے کے لیے نکلے ہیں، ہم قربان ہو جائیں گے. سر دھرنا جاری رہے گا ابھی یا آگے کی موومنٹ کریں؟ جی، فی الحال جو ہے جاری ہے. اچھا، ابھی علی امین گنڈا پور کی پولیس کے ساتھ یہاں پہ بحث ہوئی ہے، اور پولیس کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ آپ یہاں پہ منسٹر انکلیو میں آتے گاڑیاں جاتی ہیں تو ان کے لیے ایک گاڑی کا راستہ چھوڑ دیں. تو علی امین گنڈا پور نے کہا کہ ہمیں جتنے بھی پارلیمنٹیرین ہیں ان کو پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر جانے دیں اور آپ ہمارے لیے وہ راستہ بنا دیں. تو پولیس کی جانب سے یہ آفر دی گئی آپ کو کہ آپ اگر یہاں سے پارلیمنٹ ہاؤس میں جانا چاہتے ہیں تو چلے جائیں. ہم ادھر ہی ہیں. ایم پی اے صاحبان جتنی بھی ہیں وہ ادھر ہی رہیں گے، آگے نہیں جائیں گے یہاں سے. نہیں، اس سے آگے جو ہیں محمود چکزئی صاحب اور علامہ ناصر صاحب نے کہا ہے کہ ہم ادھر ہی رہیں گے، تو ادھر ہی رہیں گے. سہیل افریدی صاحب یہ بتائیے گا جو ہے آپ سے امید لگا کے بیٹھے ہیں کہ سہیل افریدی ہمیں کال دیں گے، کیونکہ یہی وہ وقت ہے کال دینے کی. آپ لوگ کال کیوں نہیں دے رہے آپ اسے؟ دیکھیں، وقت
का तयन जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप करेगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक सियासी जमात है, ये हजूम नहीं है, यहाँ पर चेन ऑफ कमांड है और हमारा जो कमांडर है, कमांडर इन चीफ है, वो इमरान खान साहब हैं। इमरान खान साहब ने जिम्मेदारी दी है अलामा नासर अब्बास साहब को और महमूद चकजई साहब को। वो जो भी कॉल देंगे, चाहे वो एहतजाज की हो, चाहे पुरअमन धरने की हो या चाहे किसी और चीज की हो, इंशाअल्लाह ताला हम लबैक कहेंगे। बाकी वक्त का तयन जो है वो इमरान खान साहब के नामजद करदा लोग ही करेंगे और कारकुनान मुतमईन रहें, हम यहाँ पर खड़े हैं। पहले जो है हम आपसे पहले हम कुर्बानी देंगे, उसके बाद आपका नंबर आएगा। आप मुतमईन रहें और तैयारी पकड़े इंशाअल्लाह ताला, हम आपको मायूस हरगिज नहीं होने देंगे। थैंक यू जी, थैंक